14 अगस्त पर सिक्योरिटीदारों ने बलूचिस्तान को बड़ी तबाही से बचा लिया। प्रोफेसर के भेस में छुपा दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिया गया है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती के मुताबिक 14 अगस्त को खुदकुश बमबारों ने मासूम शहरियों को निशाना बनाना था जो जश्न आज़ादी मना रहे थे। इस बहुत बड़ी तबाही से बचाने पर सिक्योरिटी एजेंसीज और CTD पुलिस और दीगर इदारों को खिराज तहसीन पेश करता हूँ। गिरफ्तार दहशतगर्द ने इतराफ़ किया कि उसने रियासत के साथ गद्दारी की है। बताया कि दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के लिए टेलीग्राम ऐप का इस्तेमाल करते थे। कहा कि मुझे खैरिबार की तरफ से अहदाफ बताए जाते थे। रियासत के साथ गद्दारी करने पर बहुत शर्मिंदा हूँ। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा है एक मुनज़्ज़म तरीके से पाकिस्तान तोड़ने की साजिश की जा रही है। बयानिया चलाया जाता है कि बलूचिस्तान के अवाम महरूम है। कहा जाता है कि बलूचिस्तान में ताकत का इस्तेमाल हुआ है। बताएं कि कहाँ हुआ है। कहा कि हम रियासत हैं और हम जिम्मेदारी लेते हैं। वज़ीर आला ने कहा कि बलूचों से दरख्वास्त करता हूँ कि वो ऐसे लोगों से दूर रहें और वालिदैन अपने बच्चों पर कड़ी नज़र भी रखें। अपडेट करेंगे आपको खबर से मुतालिक। 14 अगस्त पर सिक्योरिटी इदारों ने बलूचिस्तान को बड़ी तबाही से बचा लिया है। इसी पर मैं ज्वाइन किया है जमाल रिसानी ने जो रहनुमा BAP हैं। सर शुक्रिया आपके वक्त के लिए। ये सारी सूरत हाल जो बन रही है ये इस चीज़ को निगेट करती है जो प्रोपेगेंडा किया जाता है कि लोग उठा लिए जाते हैं और फोर्स्ड जो डिसअपीयरेंस है वो बढ़ती जा रही है बलूचिस्तान में। अभी ये सारी जो सूरत हाल सामने आई है क्या कहेंगे आप इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने सिक्योरिटी फोर्सेस को और अपने जो इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं उनको इस कामयाबी में मुबारकबाद पेश करता हूं। और ये एक ऐसा अचीवमेंट है जो कि सबूत है इस चीज़ का कि बलूचिस्तान में जो है ना ही किसी हक की जंग लड़ी जा रही है, ना ही कोई बलूचियत की जंग लड़ी जा रही है। अगर लड़ी जा रही है तो फंड्स के ऊपर जो बैरूनी ममालिक हैं वो बलूचिस्तान के अमन को सबताश करने की कोशिश कर रहे हैं। क्योंकि जो मुलजिम पकड़ा गया है उस्मान काजी, वो बलूचिस्तान ब्यूटम्स के यूनिवर्सिटी में लेक्चरर थे 18 ग्रेड के, और फिर उसकी अहले खाना जो है वो भी 17 ग्रेड के थे। एक भाई उसका रेकुदिक में सरकारी नौकरी कर रहा था और सरकारी जो है स्कॉलरशिप पे उसने कायदे यूनिवर्सिटी में पढ़ा, PhD किया, डॉक्टर बने। तो लिहाजा एक चीज़ वाज़ेह हो रहा है कि रियासत की इसमें कोई गलती नहीं है। रियासत ने हर वक्त अपने लोगों को ऑब्लाइज करने की कोशिश की है। रियासत ने हर वक्त माँ का किरदार अदा करने की कोशिश की है। रियासत ने हर वक्त अपने लोगों की ग्रीवेंसेस एड्रेस करने की कोशिश की है। और यही जिन लोगों को रियासत ने पाला है पूला है वो ही जाके तालीमी इदारों में इन DLA जैसे फितनउल हिंदुस्तान की जैसे इंस्टीट्यूशन का वो जो है ब्रीडिंग ग्राउंड्स बनाते हैं। तो लिहाजा हमें एक चीज़ वाज़ेह हो गया है, बल्कि पूरे पाकिस्तान को ये बात कन्फ्यूजन निकालनी होगी कि बलूचिस्तान में कोई जो है हकीकी जदोजहद नहीं है। अगर जदोजहद हकीकी है तो वो पार्लियामान में हो रही है बलूचिस्तान के लिए। ये जो नाम नहाद दहशतगर्द कर रहे हैं ये चंद फंड के लिए कर रहे हैं, जो उनके आका बैठे हुए हैं बाहर ममालिक में उनको खुश करने के लिए कर रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि इस जो सबूत से, इस केस से अपने पाकिस्तान और बलोच भाइयों को बहनों को मैं कहूँगा कि इन लोगों से इनकी पहचान रखें और जो है आप अपना जो किरदार है बलूचिस्तान को पुरअमन करने के लिए, तरीके अब तक बनाने के लिए वो जो है। ठीक है जमाल साहब, आपने कह दिया कि रियासत इसमें इन्वॉल्व नहीं है, तो प्रोफेसर थे और जो उस्ताद होता है तो आप बड़ी अहमियत का हामिल होता है। उस वक्त तो जहन में भी नहीं जा सकती है कि भाई एक उस्ताद जिससे हम पढ़ने की कोशिश कर रहे होते हैं, तालीम हासिल की कोशिश कर रहे होते हैं लेने की, तो वो ये सब कुछ कर सकते हैं। तो अब रियासत से अगर इसका कोई ताल्लुक नहीं है तो उसकी इस सद्देबाब के लिए रियासत को क्या किरदार अदा करना चाहिए कि ये चीज़ें अगर यूनिवर्सिटी में पनप रही हैं तो या तालीमी इदारों में पनप रही हैं तो वो इस लिहाज से क्या देखे? सबसे पहले तो एक बात वाज़ेह होनी चाहिए कि ये जो चीज़ें हो रही हैं ये आज से शुरू नहीं है, ये बहुत पहले से एक पैटर्न चलता आ रहा है और ये हर चीज़ प्लान्ड है। जैसे वो हमारे इंस्टीट्यूशंस को वो जाके हमारे तालीमी इदारों को जो है वो इनको जाके इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, क्योंकि क्लासरूम में जो होता है वो जो उस्ताद होता है उसी को खामखा बच्चे भी फॉलो करते हैं। तो रियासत को चाहिए चेक एंड बैलेंस रखे, बैकग्राउंड चेक ट्रांसपेरेंसी के तौर पे रखे। और क्योंकि बलूचिस्तान में दो जंग लड़ी जा रही हैं, एक वॉर ऑफ नैरेटिव लड़ा जा रहा है जो आपके सामने है कि तालीमी इदारों तक वो हमारे पहुंच गए, इंटेलिजेंसिया
وہ جو ہے خودکش بمبارے بنا رہے ہیں، یہ جو ریاست میں رہ کر ہی ریاست کے جو نوز کے نیچے وہ خودکش بمبارے ہی بنا رہے ہیں. تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم ایک جو نیشنل ایکشن پلان تھا اس کو تو ہم فالو کریں کہ کائنیکس کے ساتھ ہمیں آگے بڑھنا ہوگا یا کائنیکس کے اپروچ کے ساتھ ہمیں آگے بڑھنا ہوگا. ٹھیک ہے، یہ بھی بتائیے گا جمال صاحب کہ انٹرنیشنل فرنٹ پہ نا بلوچستان کے بارے میں بہت زیادہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اور کوئی چھوٹی سی چیز بھی آتی ہے تو اس کو غلط نیریٹیو اس کا دنیا کے سامنے رکھا جاتا ہے. ابھی اس ساری کارروائی کے بعد جو کہ بہت خوشائند کارروائی ہے سیکورٹی فورسز کی، یہ اسٹیبلش ہو چکا ہوگا انٹرنیشنل فرنٹ پر بھی کہ یہ سارا پروپیگیٹ کیا جاتا ہے اور نگیٹ کر کے سٹوریز جو ہیں وہ سامنے رکھی جاتی ہیں دنیا کے. دیکھیے جی، بلوچستان پہ سب جو ہمارے نیبرنگ کنٹریز ہیں اور خاص طور پر انٹرنیشنل پاورز کے ان کے اوپر فوکس ہے، کیونکہ بلوچستان کے ریسورسز بھی ہیں اور آنے والے جو جنگیں ہوں گی وہ ریسورسز پہ ہی ہوں گی. اور خاص طور پر بلوچستان کے ہر جو ایک چھوٹا سا ایشو بھی ہوتا ہے، خواہ وہ مسنگ پرسنز کا ایشو ہو، خواہ وہ جو ہے دہشت گردی کا ایشو ہو، اس میں کنفیوژن پایا جاتا ہے. فار ایگزامپل مسنگ پرسنز کا ایشو کے پی میں بھی مسنگ پرسنز ہیں لیکن اتنا ایگزیجریٹ نہیں کیا جاتا جتنا بلوچستان کے ایشو کو کیا جاتا ہے. دہشت گردی کا آپ معاملہ لے لیں، کے پی میں جو دہشت گردی ہوتا ہے یا اس کو آپ فتنہ اور خوارج کہتے ہیں، اس کو آپ جو ہے کیا کہتے ہیں اسلام کے بنیاد پر، ریلیجن کی بنیاد پر دہشت گردی کہتے ہیں. لیکن جو دہشت گردی بلوچستان میں ہوتا ہے آپ اس کو کہتے ہیں کہ یہ جو حقوق کی جنگ ہے. تو لہٰذا اس میں میڈیا کا بھی ایک کردار ہے، سوشل میڈیا کا بھی کردار ہے، اور جو لوگ ان جیسے جو لیکچرر پکڑا گیا ہے ان کے حق میں لکھتے ہیں ان کے اوپر بھی ایک سوالیہ نشان ہے، جو کالمز لکھتے ہیں کہ یہ بلوچی جدوجہد کر رہے ہیں. تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے جو فیکٹس ہیں وہ عوام کے سامنے درست بیان کریں، جو کہ ایک بندہ جو کہ گورنمنٹ اور ریاست کے وسائل پہ پھلا پھولا ہے اور وہ بھی اگر دہشت گردی نیٹ ورک چلا رہا ہے تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے اور ایک بہت بڑا ثبوت ہے کہ بلوچستان میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے ایکسٹرنل فورسز کے تحت ایک پلانڈ نیریٹو وار لڑی جا رہی ہے. ٹھیک ہے جمال صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. فاروق حمید تجزیہ کار ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اس پہ شکریہ آپ کے وقت کے لیے. یہ جو بڑی کارروائی کی گئی ہے سیکورٹی فورسز نے یقینی طور پر خوشائند ہے. کیسے دیکھتے ہیں ابھی اس کارروائی سے متعلق، اور یہ جو پراکسیز پنپ رہی ہیں ابھی بلوچستان میں اسپیشلی، ان کو اب ونس اینڈ فار آل سیٹل ڈاؤن کرنے کے لیے کیا مزید کرنا چاہیے حکومت کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، یہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو ملک دشمن عناصر ہیں، خاص کر میں انڈیا کے حوالے سے، اسرائیل سے کے حوالے سے بات کروں اور کچھ ایلیمنٹس افغانستان میں، ان کا مقصد ہے کہ بلوچستان میں کہ ہر طریقے سے وہاں پہ افراتفری پیدا کی جائے، اور خاص جو صلاحیت ہے ان کی جو پینیٹریشن ہے وہ بالکل بلوچستان میں جو یوتھ ہے، بلوچستان کی جو خواتین ہے اور بلوچستان کی جو انٹیلیجنسی ہے اس میں وہ پینیٹریٹ کریں، تاکہ ایک کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ پاکستان کے خلاف، پاکستان سے بلوچستان کے الرجی کے حوالے سے جو ہے وہ نیریٹو کو اور مضبوط کیا جائے. وہ علیحدہ بات ہے کہ وہ جو سپورٹنگ اسپانسر جو خارجی ہیں اور آپ کو کہیں وہ تو آن گراؤنڈ جنگ لڑ رہے ہیں، آن گراؤنڈ دہشت گردی کر رہے ہیں، ریاست پہ حملے کر رہے ہیں، ریاست کے نظام پہ حملے کر رہے ہیں، اس کی ریٹ کو چیلنج کیا. لیکن اس طرح کے جو پروفیسر ہیں، لیکچرر ہیں، کبھی آپ نوٹ کریں کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا قدم ہے کہ ہم بلوچستان کے نوجوان، پڑھے لکھے نوجوان، یونیورسٹی، کالجز، اسکول، ان کو پینیٹریٹ کریں، ان کو آن بورڈ لیں، ان کو ایک قسم کا مینٹلی ڈی ریڈیکلائز ہم کریں، جس طرح ہم نے شروعات میں کیا تھا کہ لوگوں کو صحیح صورتحال ان کو بتایا جائے کہ یہ کون لوگ ہیں، ان کے مقاصد کیا ہیں. اور پھر یہ جو نیشنل سیکورٹی ورکشاپ وہاں پہ ہوتی ہے اور میڈیا ورکشاپ ہوتی ہیں، یہ ایک اچھا اسٹیپ ہے اس تمام نظام کو پینیٹریٹ کرنے کے لیے، تاکہ جو اس طرح کی بلیک شیپ ہیں ان کو، ان کے جو موٹیوز ہیں، ان کے جو ایجنڈا ہے اس کو کاؤنٹر کیا جائے. لیکن ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ یہ تو چلے خوشائند ڈیولپمنٹ ہے کہ ہم یونیورسٹی کالجز میں پینیٹریٹ کر رہے ہیں اور ایسے لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں، پکڑ بھی رہے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اس میں زیادہ تیزی آنی چاہیے. فاروق صاحب، آپ سیکنڈ کرتے ہوں گے اس چیز کو کہ جس طرح سے وزیر اعلیٰ بلوچستان نے بھی کہا کہ سلوپ، انہوں نے کہا کہ منظم طریقے سے، لیکن میں یہ کہہ رہی ہوں کہ سلو پوائزننگ کی جا رہی ہے، آہستہ آہستہ یہ پینیٹریٹ کیا جا رہا ہے، ذہنوں میں ڈالا جا رہا ہے کہ پاکستان کو توڑنے کی سازش کی جا رہی ہے بلوچستان کو، اس لیے کہ بیانیہ
ये भी दिखाया जा रहा है कि बलूचिस्तान जो है उसको अब हर चीज़ से आवाम को महरूम किया जा रहा है और ताकत का इस्तेमाल हो रहा है। तो ये चीज़ें वैसे ही आप रिलेक्टेंसी शो करते हैं अगर ये चीज़ आपके दिमागों में आहिस्ता आहिस्ता डाली जाए तो? ये देखें, ये बात तो सही है, ये तो किया जा रहा है। और बल्कि अब ये जो मादनियात का मामला है, खासकर अमेरिका ने जो इंटरेस्ट शो किया है, ये अब जिसमें चाइना 10 साल से वहाँ पे सैदनक से वहाँ से कॉपर डिपॉजिट्स है वो निकाल रहा है और अभी और इंटरनेशनल कंपनीज आती हैं, तो ये एक किस्म का उनको ब्लॉक करने का भी तरीका है कि यहाँ पे फॉरेन एलिमेंट्स ना आए, अमेरिकी ना आए, वो आके एक दफा बैठ गए यहाँ पे तो फिर और हालात जो हैं वो खराब किए जाएंगे। तो मादनियात के बारे को भी एक कवर बना के ये एक नैरेटिव क्रिएट किया जा रहा है, एजेंडा क्रिएट किया जा रहा है कि जनाब देखें ये हमारे मादनियात के पीछे हैं और इसी की वजह से यहाँ पे लड़ाई हो रही है।